इमरान भाई, इमरान भाई, हनफी हजरात जो तलाक देते हैं ये क्या हदीस और कुरान के मुताबिक देते हैं? एक मजलिस में 3 तलाक दे दे के हलाला कराते हैं, ये सही है? लाइट चले गई। हलाला करने वाले करवाने वाले पे अल्लाह की नहीं नहीं औकात नहीं है। नहीं नहीं, हलाले की बात नहीं, पहले 3 तलाक फिर एक ही हलाला बार में झूठा दे क्यों देते बोल हैं। रहे, झूठ क्यों बोल रहे, तुम हलाला करते हैं अरे मोहम्मद? कराते ना भाई, फिर एक ही बार 3 कौन तलाक दे कराता देते है? ना बताओ तुम, अगर तुम वाकई पूरे तुम हनफी। हलाली हो अरे तो बताएंगे। तुम अरे बताइए हलाली कौन कर हम रहे, क्या बताना भाई, कौन? ये तुम लोग हाँ तो सुपर बताओ कोर्ट फिर, झूठों पे अल्लाह की सुप्रीम लानत कोर्ट में बोलो, कौन कह रहे तुम्हारा हलाला? तो धंधा बंद होगा, बल्कि कौन तुम बताओ, तलाक को तुम लेके कौन उछल रहे ना। अरे क्यों विक्टोरियन पहले झूठ वो बोलने सब के छोड़ो। बाद अंग्रेज बोल के? देखो देखो इमरान भाई, तुम बदजुबानी कर रहे भाई, नहीं, ये हमारी बात वही नहीं तुम थी। बोल रहे ना हलाला, फिर बात तुम ये क्यों है कि बदजबानी मैं कर रहे अल्लाह हैं? की कसम खा अनफिया के हलाला बोलता हूँ। कराते बोल के आप कैसा बोल हाँ रहे हैं? अरे भाई, हनफी के सिवाय कोई नहीं कराते तो आपको तकलीफ है, हमारे अग्रीमेंट पास वाला आते लोग। हलाला हमारे पास, हमने पहले नहीं बता भाई, दिया ये गुनाह है, देखो ये हलाला अल्लाह उसके बाद में रसूल होगा, की पहले लानत है। तलाक का तरीका सही हो जाए ना। तलाक का जो निसाई की तो हदीस फिर है तुम हलाला बीच उसमें में क्या क्यों है? ला रहे हैं? तुम अच्छा बीच में चलो हलाला हलाले, क्यों ला रहे हैं? अच्छा अच्छा चलो चलो, हलाले को बाजू में रख दिया, पहले तलाक को। हाँ, अब हनफी अब अब हजरात आए जो पॉइंट तलाक पे, देते सही है, हैं, अब बात करो। अच्छा चलो, क्या बोल रहे हैं? हनफी हजरात जो तलाक देते हैं एक मजलिस में हम्म 3, वो क्या जायज है? हाँ, वो क्या सही हनफी है कुरान हजरात हदीस में के? ये बाज़ाब्ता लिखे वाला है हमारे पास कि क्या औरत है? को नापाक हालत में नहीं देना, ठीक है, अच्छा पाकी हालत में देना है, इज्जत में हाँ, देना है, ये हमारे पास लिखे वाला है। अगर कोई बंदा नहीं भाई तो उसकी वजाहत ये करो अल्लाह ना। का अब हुक्म अहमद है, भी क्या मालूम इज्जत क्या है, वो क्या है, क्या मालूम होता? उसको आप जो है वजाहत करो ना। काजी जो रहता, काजी जो काजी चोर जो रहता आजकल के, वो तलाक शादी माज से अल्लाह, पहले ही माज सब अल्लाह, माज अल्लाह, फॉर्मेलिटीज, माज अल्लाह, माज अल्लाह, खाजी को चोर बना दिया आप। समझाना। खाजी को क्या चोर बोले? बना दिए, खाजी को चोर तो बना फॉर्मेलिटीज दिए। क्यों नहीं बता रहे फिर पब्लिक को? अरे भाई तलाक का क्या हनफी है, लोग क्या जो रुकून सब, है, क्या है अरे क्या नहीं? भाई तुम लोगों का काम है ना, तुम तो एक मजलिस में दिलाते रहो, एक जगह बिठा के 3 ये तलाक बोले, किस्सा खत्म। कौन तो मैं समझेगा? बोल रहा हूँ, पब्लिक को समझेगा कौन? तलाक का मामला अरे कैसा तो रहेगा, आप, कैसा रहेगा? तो वही आपसे पूछना चाह रहे, तो आपकी रिगार्डिंग शेयर हो गई तो लोगों को समझ में आएगा ना। इमरान भाई तलाक के बारे में बता रहे, चलो बताइए, रोज ग्रुपों में तो सुबह बता शाम रहा आप ना मैं तलाक जब से करते हो, तुम्हारे को, तलाक बोलिए। जो है दे अच्छी हाँ जी बोलिए। जो है अल्लाह को नापसंदीदा चीज में से, अल्लाह की अरे हलाल भाई चीज वो है। तो सब मालूम है, पाक हालत में देना, लेकिन उसकी वजह क्या है? सुनो ना, अब अरे एक तुम सुनते नहीं एक यार, बड़बड़ बड़बड़ करते क्या रहो अभी तुम? इमरान भाई तुम घुमा रहे अरे बहुत ना सुनो भाई। यार, अरे फिर बड़बड़ बड़ अच्छा कर रहे। चलो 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 फड़फड़ा, चलो अरे चलो। ठहरो जरा, तुम्हारा फड़फड़ाना बंद हो जाता। अच्छा कुरान की चलो, आयत है, जब अपनी निसाई बीवी को निसाई तुम पहले तलाक निसाई दो तो पहले अच्छे। निसाई पहले निसाई की हम्म हदीस पे आई है ना। अरे चलो, कुरान की आयत पहले है और पहले नसाई नसाई लगाए जब से। क्या अल्लाह के रसूल की बात कुरान है की भाई आयत वो? पहले है ना, पहला अल्लाह के मुकाम रसूल की कुरान बात है। का है, सुनो। कुरान वही कहता है, माताकुम में रसूल फखुजू माना कुमानु फंतो। अल्लाह के रसूल जो दे तो उसे वो ले तो लो। आएगा ना, ये वो भी अब आने फिर वाला है, ये भी हम कभी कुरान इनकार हदीस करें उस में चीज से? फर्क क्यों करके बता रहे लोगों को? कौन? मैं तो पहले अल्लाह का हुक्म बता रहा हूँ तुमको, अल्लाह का हुक्म क्या ये है इस ये मामले में। ये अल्लाह का हुक्म ही बता रहा हूँ मैं तुमको। मैं तो कुरान की आयत पढ़ा, माताकुम में रसूल फखुजू वो नाहकुमानु फंतो। अल्लाह के रसूल जो दे उसे ले लो, वही बोल रहा हूँ। निसाई की हदीस में अल्लाह के रसूल कोई चीज से रोके, मैं आपको फिर बताना अल्लाह चाह के रहा हूँ। रसूल, अच्छा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 तलाक के, नबी के सामने 3 तलाक दे दिए, अल्लाह के नबी नाफिज भी करे, क्या बोले अल्लाह के रसूल? वही पूछना चाह रहा नाफिज हूँ भी मैं। कर दिए, 3 तलाक नाफिज करे बोल के। क्या बोले अल्लाह के रसूल? रुजू करो बोले, नहीं अरे करो बोले, नाफिज वही करे तो। बोले तो हुक्म, उसको क्या क्या करे बोलते कह रहे हो तुम? तीन कहाँ तलाक के करे बाद बोल? बीवी आराम होती, नाफिज कर दिए, नाफिज मतलब 3 तलाक उस पर लागू कर दिए। क्या बोल के? बताओ ना, तीन वजाहत तलाक करो ना। नाफिज करे, नाफिज। क्या बोल के? अरे उर्दू भाई ऐसा नाफिज पढ़ने उर्दू आता है? आती, मेरे को उर्दू सब आती है? आती। कैसा मैं नाफिज दूसरी करे वो लैंग्वेज तो तो नहीं सीखे पढ़ रहा ना। हूँ ना, उसके नहीं ऊपर हुक्म भाई, जारी कर आपने दिए। कहा कि अल्लाह के रसूल नाराज हो गए थे बोले, आप वो गैर शरई है कौन बोले, सी? अब तो कुछ भी नहीं बोल रहे। मैं बुखारी की हदीस दे रहा हूँ, अल्लाह के नबी अस्सलाम के सामने, और जी अबू दाऊद की रिवायत है, 2 रिवायतों में हदीस है कि उन मियाँ बीवी में दोनों में लान कराई गई। अल्लाह के जी नबी के सामने वो साहबी 3 तलाक दे दिए, और फिर जी। अल्लाह के नबी, अबू दाऊद के अल्फाज ये है कि अल्लाह के नबी ने 3 तलाक को नाफिज भी कर दिया। 3 तलाक को कौन नहीं मानता बोला यहाँ पे? और इमाम बुखारी ने बाप नहीं नहीं बाना नहीं तीन नहीं, तलाक के एक जायज मिनट होने में। इमरान भाई, 3 तलाक कौन नहीं माने हैं ये बोलो पहले। और तो एक मजलिस की 3 तलाक कहाँ मान रहे आप? तो आप बताओ ना, मजलिस का लफ्ज एक मजलिस तो में तीन इमाम तलाक दिए नसाई बोल ने के। खुद बाप बांध दिया, एक मजलिस की एक के साथ 3 तलाक देने के बाद। अरे जो अल्लाह के रसूल, अभी जो तुम मुस्लिम की हदीस बोले, जो बुखारी की हाँ हदीस तो बोले, वही वहां हदीस पे है मस्जिद है तुम्हारे को क्या? मैं बता रहा हूँ, अल्लाह के हाँ नबी तो के मस्जिद सामने है क्या 3 तलाक वहाँ? दी थी, एक हाँ साथ दी, एक साथ एक मजलिस में। अच्छा, एक मस्जिद में एक मजलिस में दी गई, एक साथ दी गई। मस्जिद है वहाँ जिक्र? अरे हदीस पढ़ने, आप पढ़ के बोलो। हाँ बोलो ना रिजवान भाई। रिजवान भाई, अब तुम सुनो। हाँ बोलो। अल्लाह के नबी के सामने निकाल रहे वो दोनों जो है तुम्हारे। गैर महरम जी, से देखे अपनी बीवी को, तो क्या अल्लाह के करें? नबी सलाम एक मिनट, एक मिनट, क्या गैर बोले? मर्द से, गैर महरम से अपनी बीवी को उन्होंने देखे। अच्छा तो अल्लाह के नबी से वो मसला पूछने एक साहबी को भेजे, वो जो है हाँ अल्लाह के नबी से वो सही आंसर नहीं लेकर आए।
अल्लाह के नबी से डायरेक्ट उन्होंने मसला पूछे क्या तो पूछे? अल्लाह के रसूल फरमाए तू अपनी बीवी को लेकर आओ, तुम्हारे बारे में कुरान की आयत नाजिल हुई, लान की जो है कुरान की आयत अच्छा नाजिल हुई ये कि अच्छा अल्लाह ये के नबी बीवी दोनों थी। में अच्छा खसमें खिलाए। सुनो ना, आरो पूरी हाँ बात तो सुनो ना तुम। हाँ सुनाओ दोनों सुनाओ। में अल्लाह के नबी खसमें खिलाए, ठीक है। लान क्या होता है, तुमने किया है तुमने नहीं किया है, तुम दोनों में खसमें खिलाए। उन्होंने बोलते बिल करे या नहीं करे, उन्होंने देखे नहीं देखे, उस पर खसमें होने के बाद अल्लाह के नबी को साहबी फरमाते अल्लाह के रसूल मैं अब भी अच्छा इसको ये अपने पास आधी रख अधूरी लूं। बात क्यों कर रहे? अरे सुनो आधी ना बात। यारो, अरे सुनने दो, औरत ने बात क्या तो बोला? करने अरे दो कम से भाई कम। यहाँ जो तुम अरे लोग ये जो सुनो तलाक, यारो तुम, अरे इमरान भाई सुनो तुम यारो गलत अनवर है, भाई, अरे तुम धोखा सुनो दे रहे हैं के, ना उम्मत को। अरे हिम्मत को धोखा सुनो दे रहे हैं सुनो, मैं इमरान बोलता भाई। हूँ। इमरान अब भाई मैं वहाँ क्या किसी धोखा की देता बीवी हूँ का बाद में किसी के बोल साथ अरे अफेयर ले। था। देखिए नहीं किसी की सुनो, बीवी के साथ किसी का अफेयर था, वहां पर अल्लाह के रसूल के पास ले आया गया। और ये तो तुम जो तुम सो बोल रहे हो खास वो जिसकी सहाबी बीवी बोल है। रहे, वो सहाबी बोल रहे हाँ अल्लाह के भाई तो रसूल ये हदीस ये मसले पे फिट ही नहीं हो रही ना। वो तो कई को अफेयर की तलाक बात का, थी ना। वो सहाबी 3 तलाक नहीं दिए, अरे वो तो अफेयर की बात है ना। तुम अफेयर तो की बात अफेयर में कर रहे हो यहाँ। तलाक तुम खुशी खुशी तलाक देते हो। अरे ये हाँ जो अस्सलाम अनफियों की वालेकुम। तलाक वाले नहीं जी भाई, सलाम। अब ये खुशी जी खुशी जी में भी भाई, तलाक होती क्या? आगे कौन सी ज्यादा तलाक? बात नहीं जी बिजी भाई, रहे था। खुशी में नहीं, बोले झगड़ों को भी होती ना। क्या बात चल रही है, कहाँ नहीं बात नहीं, चल अब रही बेटी है? खाते खाते अच्छा गुलाबी जामुन खाते ठहरो खाते ठहरो। मेरे मैडम तुमको तलाक अनवर भाई बोल के बोलते हैं। कहाँ जी बात जी चल रही है, कहाँ बात चल ये रही है बताएं। बुखारी की हदीस ले आ रहे। हाँ इमरान में शुरू बुखारी की करो हदीस कोई। है, वो सहाबी जी फरमाते हैं अल्लाह के रसूल मैं अब भी रख लूँ तो मैं झूठा हूँ, लिहाजा उसको जी तलाक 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 3 तलाक दे दी। अच्छा बुखारी की हदीस है। और ये अल्लाह के बता रहे नबी अबू दाऊद हाँ कहते हाँ हैं हाँ, अल्लाह के नबी वो नहीं नहीं, तीनों बुखारी नाफिज की भी करे। रिवायत क्या है? इमरान क्या जो है बुखारी? आपको घुमा रहे थे जब से, अब तो बहुत घुमाओ बहुत इमरान। अच्छी बात है माशाल्लाह। क्या जी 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 नहीं है? सही बुखारी की हदीस है, क्या अरे बता रहे यारो हदीस हम बोल रहे तो भी तुमको घुमाना, तुमको क्या क्या समझ अरे में यार बोल तुम रहे हमारे ईरा को बना बोल रहे हैं। मुस्लिम शरीफ की हदीस हम बयान करें तो तुम घुमाए बोलते। नहीं नहीं, मुस्लिम की बुखारी की हदीस हदीस पर क्या मैं नहीं, अगर इतने देखो जमहूर अच्छी मुहद्दिसीनों बुखारी, का इख्तिलाफ बताऊं। देखो बुखारी की हदीस क्या पेश करे लोग। एक हाँ अच्छा को ठीक है पता नहीं कोई अनवर सहाबी भाई, थी। ठहरो भाई, हनुमान इमरान भाई, में ठहरो। एक इमरान में थोड़ा मजलिस ठहरो। तो साबित नहीं कर सके ना, अरे तुम कयामत भी नहीं करे, करेंगे, ये इमरान का तुम भी नहीं चैलेंज है। करे, तुम भी अगर नहीं पूरी करे, विक्टोरियन भी आ तुम गए भी नहीं करे, तो तुम लोग भी हम नहीं क्या करे। एक मजलिस साबित नहीं कर सकते। इमरान भाई तुम भी नहीं करे अभी। तुम ये भी तो कुछ भी इनके नहीं करे बड़े बड़े अभी। क्या उलमा नहीं मान करे, के क्या नहीं बैठे करे हैं। जी बताओ। इमाम नसाई ने खुद बाप बांधा एक मजलिस में 3 तलाक, क्या बात है? एक मजलिस में 3 बाब तलाक को का बाप कहाँ बोल के बांधे। कभी बाब की बात करते हो? अभी इमाम बुखारी से बाब शुरू करूंगा तो उसने इब्ने माजा, दफन हो इमाम इब्ने जाओगे माजा अभी। ने बाप बांध दिया एक मजलिस में 3 तलाक। अभी बुखारी के अगर एक दो बाब सुना दूंगा, हाँ? मानोगे? बुखारी के बाब मानोगे? अरे मैं तुमको ये बाप तो पहले तुम सुनो ना, नहीं सुनते? मैं बाब को मानते हो ना? तुम वही पूछ रहा, बाब को मानते हो ना? हाँ कोई तो फिर बड़ा हम मुहद्दिस भी बाब सुनाते, बांध ले फिर तो? तुम सुनाओ उसके बाद हम भी सुनाते। जिस चीज को देखो दलील मानते हो ना, नहीं नहीं उस भाई चीज को भाई, अगर झंडू लाल मैं क्या बोल रहा हूँ, तुम भी बाप सुनाओ हम भी और सुनाते, और फिर हम भी दो। इल्म झंडू खत्म, इल्म खत्म होगा तो तरीके ऐसे बस जुबानी। असल में अनवर भाई इमाम क्या नसाई रफेदे करें, ना ऐसा करने का पॉइंट आ बाप। जाता है कभी कभी ना, मजबूर होना पड़ता है। अब ये बाप जी पेश नहीं कर नहीं रहे नहीं, थे ना, मजबूर नहीं है, अब मैंने हमारे फिर पास पूछ दलाइल लिया खत्म भाई हो इमाम जाते हैं। बुखारी से मैं कुछ बाप दिखा दूं, नहीं मानोगे तो दे दलाइल दो, खत्म हो बोलेंगे जाते हैं झंडू जब बाम, तो बोलेंगे तुम क्या करेंगे? परेशान हो जाते जी हो। जी जी दलाइल इनको जब खत्म पता हो है। जाते हैं तो ये सब परेशान हो रहे हैं रिजवान भाई। अच्छा बड़े मुहद्दिस कौन है, इमाम नसई के इमाम बुखारी? अबू हनीफा सबसे बड़े हैं। हाँ, जिनकी किताब ही गायब है, इमाम अबू हनीफा, जिनकी किताब ही नहीं है, किनकी किताब नहीं है? जिन जो सबसे बड़े हैं। अच्छा, सबसे बड़े मुहद्दिस इनको किसने किसने कहा है जी? मोहत्ता इमाम मोहम्मद में इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कई अखवाल मौजूद है। नहीं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह किताबुल अलैह के आसार में बारे उनके अखवाल मौजूद है। नहीं, उनको सबसे बड़ा मुहद्दिस किसने क्या कहा? आप बोल रहे हैं कि उनकी किताबों की उन्होंने कोई किताबें नहीं लिखी, मुसन्नफ तो ये जो किताबें ये जो कह रहे हैं ना अनवर भाई, जी जी इमाम अबू हनीफा को सबसे बड़ा मुहद्दिस कह रहे हैं ना। अभी देखो कैसे जी पोल खोलता हूँ। ये इमाम इब्न अबी शैबा कौन है? उनके उस्ताद है ना। जी जी ये कह रहे थे ना, बाबा जी है, बाबा अब्बा है ना। जी अब्बा ने रद्द अबू हनीफा का बाप बांधा हुआ है। बेशक बेशक बेशक। पूरी किताब बाप कायम बांध कर के, दी है उसके अंदर, पूरा बाप बांध के पूरा जो ऑपरेशन अबी किया हनीफा। है। हाँ, रद्द अबू हनीफा का बाप बांधा है पूरा, ये बहुत अच्छे से जानते हैं। 128 मसाइल लाके। हाँ, ये जिंदा है ये। दिए हैं दलील से। काहे तो जवाब क्यों? अब्बा ने बाप बांधा है ना, लेकिन अब्बा अब्बा करते हो बहुत तो। किताब बांधे। हाँ, हाँ पूरी जिस चीज किताब में कायम उनको किए अगर हैं ऐसा बाप लग बांध रहा के है, पूरा। अगर जिस चीज में उनको ऐसा लग रहा है कि अबू हनीफा ने
इस मसले के खिलाफ लग रहा है, बातें लग रहा, अब लग रहा है, लग नहीं रहा, लगा रहे हैं, और ऐसा लगाए हैं रहा है। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह ना। बाप का उनकी जानिब से क्या, उन्होंने खुदा है रसूल अरे है। शेख वो अच्छा वो बुखारी की हदीस का थोड़ा देखो ना, थोड़ा बुखारी नहीं की नहीं, हदीस। आप बताओ अपने जो है एक हाँ, मजलिस के बुखारी ऊपर का 3 क्या बता तलाक पर रहे थे? बाप बांधी मोदी। अच्छा एक बात बुखार बताओ, किसी ने किसी एक मोहद्दिस से बताओ 3 तलाक एक ही होते हैं एक बाप बांधने से। हाँ? 3 तलाक दे दिए और फिर उस पे एक ही होने का हुक्म नाफिज हो जाएगा। सिर्फ बल्कि एक कोई छोटा सा मोहद्दिस बाप सवाल बांधना है, अगर आप बाब को दलील मानते हैं, अच्छा आप मैं बताता हूँ मोहद्दिसीनों से कि 3 तलाक के 3 होने 3 एक ही मजलिस के 3 तलाक के 3 होने पर मोहद्दिसीन बाप बांधे। बाप बांधने को आप दलील मानते हैं? तो ये पता चला कि तुम्हारे पास ना मुहद्दिसीन है ना नहीं सहाबा है बोलते ना तुम यार, कब नहीं बोलते हैं ना। जिस चीज को ये दलील ही नहीं मानते, उस चीज अभी को तक दलील तुम्हारे साबित उलमा कर रहे हैं। क्या मार के बोल रहे हैं। इमरान भाई, अनवर भाई, बाप तुम्हारे पास दलील है बाप क्या? बाप बाप दलील है फहम तो? मोहद्दिसीन है, बाप फहम मोहद्दिसीन है। अरे तो इब्ने अबी शैबा का फहम देखिए ना, रद्द करते हैं वो रद्द अबी हनीफा। हाँ तो रद्द करो, तो उसमें क्या होता है? अगर कोई अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को सबसे बड़े मुहद्दिस का इस तरह तो किसी मुहद्दिस का नहीं निकाला गया है जिस तरह अच्छा इमाम किसका तो है क्या? 128 मसले में ना, 128 मसले में खाली, हाँ? 128 मसले में, 128 मसले में खाली। अरे मेरे भाई, एक पूरी किताब में मुहद्दिस अपनी हदीस की किताब में किसी खास एक शख्स का बाप बांध के पूरी मसाइल 128 जो भी बोल रहे हैं उतने मसाइल का अगर जनाजा निकाल दे, ये तो है छोटी बात है। मसले अगर उसमें से तुम जो है अनवर भाई, इनके नजदीक बहुत छोटी बातें बता रहे हैं। वो भी उसका जवाब हम लोग चुके हैं। हदीस की किताब के अंदर बताओ, बाकायदा रद्द किया जा रहा है शख्स का नाम लिख के उसके मसाइल का, तो और फिर भी वो छोटी बात भी रद्द किया गया है। अल्लाह अकबर। इमाम ज़हली कहते हैं इमाम बुखारी जो कुरान के अल्फाज को मखलूक मानते थे। अच्छा हाँ, क्या इमाम ज़हली जो है इनका बाइकाट कर देते थे, बुखारी का बाइकाट हो गया था। नहीं, बोलो ना। हाँ, इमाम ज़हाबी क्या कहते हैं? ज़हाबी नहीं ज़हली। हाँ बोलो ना, क्या ज़हबी क्या? इमाम ज़हली जो इमाम बुखारी के उस्ताद है। नहीं, ज़हबी क्या मतलब? जे क्या, जे कौन सा अल्फाज होता है अरबी में? जे क्या होता है? जा होता है कि जे होता है? मजलिस को जाना मना कर दिए थे उनके दरसगाहों में न को जाओ। इमाम मुस्लिम गए। अभी तुमने अल्फाज पे मेरी गलती निकाली कि ज़हाबी नहीं ज़हबी होता है ना? ज़हाबी नहीं, ज़हबी होता है ना, कह रहा हूँ। ये जे कौन सा अल्फाज है अरबी में? जरा मुझे पढ़ के सुना दो। ये जे कौन सा अल्फाज? जबर पे मतलब जे के नीचे जेर है कि जबर है कि क्या है? जबर होगा तो जह पढ़ेंगे, जेर होगा तो जी पढ़ेंगे। ये जे कौन सा अल्फाज यहाँ पर? अब भाई बात करो आ रहे हो तुम, जहर जबर पेश अलिफ बा तामिज। अभी तक तुम ज़हबी होता है कि ज़हबी होता है? ये ज़हबी कहाँ से हम भी जहले बना के छोड़ेंगे तुम्हारा। अरे अल्लाह के बंदे, गलती खुद कर रहे हो और मुझ पे ज़हबी कोई अल्फाज ही नहीं है। ज़हाबी होता है या ज़िहबी? जेर रहेगा तो ज़िहबी हो जाएगा, जबर रहेगा तो ज़हाबी हो जाएगा। ये ज़हबी कौन सा अल्फाज? इमाम बुखारी पे जरा है नहीं है बोलो। इमाम बुखारी पे हाँ, क्या कौन सी जरा थी? जरा है नहीं है, जरा है। कौन सी जरा थी? कि उनकी मजलिस में जाने से मना करे नहीं करे मोदी से? कौन? हदीस लेने से, उनसे उनकी मजलिस में बैठने से मना करे। किससे? इमाम इमाम ज़हाबी क्या कहते हैं इमाम बुखारी के मुतालिक? इमाम कहते हैं कि इमाम बुखारी की मजलिस में जाया मत करो। किसकी? शागिर्दों को इमाम बुखारी जो मोदी थे उनकी मत जाओ, उनसे हदीस मत लो। बाइकाट कर दिए थे, उनका बाइकाट कर दिए थे। तो किताबुल्लाह के बाद फिर भी वो हदीसों का दर्जा आ गया। ये हुई और जिस शख्स का किसी ने बाइकाट नहीं किया, उसकी एक हदीस की किताब मौजूद नहीं है। आने के बाद भी बताओ अनवर भाई, मुहद्दिसीन जिसकी मजलिस में जाने से रोक दें, उसकी किताब, उसकी लिखी हुई किताब तो किताबुल्लाह के बाद पहले नंबर पे है। और जो सबसे बड़ा मुहद्दिस हो, जिसको लोग फकीह मानते हो, उसकी एक किताब मौजूद नहीं है। माशाअल्लाह, हदीस की एक किताब मौजूद नहीं है। ये तो उसूल है इनका। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कई हदीस से रिवायत है शेख। हाँ सही रिवायत, रिवायतों की बात नहीं हो रही, किताब की बात हो रही है मेरे भैया। किताब रहते मानते आप? किताब रहते जो उसको मुहद्दिस मानेंगे। तो सबसे बड़े मुहद्दिस भी हैं कि एक भी किताब मौजूद नहीं, तो छठ सवाल तो होता है ना। अच्छा, तो फिर आपको अभी मुहद्दिस के नाम।
चलो जाने तो, हमको किताब का मसला भी नहीं है। भागने नहीं देखिए दूंगा, हम भागने नहीं दूंगा। अगर किताब है मत तो भागने दो, फिर से आ जाओ। हाँ उसी पे आ किताब जाओ। नहीं हाँ है तो मोदी सिंह नहीं मानूंगा, ठीक है। मैंने कब कहा? मोदी सिंह ने अरे जो सबसे बड़ा वाला लेवल लगाए थे ना, सबसे बड़े बोल रहे थे ना, सबसे बड़े। इमाम बुखारी के भी बड़े, उनसे मैं बताता हूँ आपको, हाँ किताब नहीं है। हाँ हाँ उनकी भी किताब नहीं है तो नहीं समझ रहे हो मसला कहाँ से उठा था। सुनो, मैंने इमाम बुखारी की जब बात की ना, तो तुमने क्या कहा कि सबसे बड़े मुहद्दिस जो इमाम अबू हनीफा हैं, सबसे बड़े मुहद्दिस। तो वो सबसे बड़ा जो आपने कहा था ना, वही सबसे बड़ा वाला लेवल में बता रहा था खाली। सबसे बड़ा लेवल है, वही बता रहा हूँ। बात हमारी ये नहीं थी कि इमाम अबू हनीफा मुहद्दिस हैं क्या हैं, वो सब हम बहस भी नहीं करना चाहते हैं, वो मौजू भी नहीं है। बात ये थी सबसे बड़े वाला जो लेवल आपने ठप्पा मारा था ना, वो ठप्पा में दिखा रहा था। आ रहे चलो, अल्लाह का फजल करम है, इमरान हनफी कुछ खाइल कर दे रहा तुमको। इमाम हनीफा को सबसे बड़ा नहीं माने तो नहीं माने, मोदी सिंह तो मान रहे। चलो इस पर बहस ही नहीं, मैं बहस करना भी नहीं चाहता। मैं क्या क्या मानता हूँ, क्या क्या नहीं मानता। अल्लाह के बंदे का नहीं होना ये भी बात मुहद्दिस नहीं होती। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मुहद्दिसीन ने क्या क्या कहा है, इमाम खतीब अल बगदादी ने क्या क्या कहा है, वल्लाह छोड़ो वो सब बातें नहीं। तौबा करें। खतीब अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा है, वो तो आप माशाल्लाह तहकीक करके होंगे, बहुत अच्छे से जानते होंगे। दिफा करें, हम कोई भी जरूरत नहीं पड़ी। दिफा आपके उसमें उन्होंने दिफा किया है इस बारे में। दिफा किसने भी किया हो मौजूद है ना, लेकिन लिखे तो है, वो मैं बोल रहा हूँ। लिखना तो ऐसे तो अनवर भाई देखो दबी आवाज से खुद कबूल कर रहा है खतीब बगदादी ने क्या क्या लिखा उनके बारे में। जी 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 बात बहुत बड़े मुहद्दिस है खतीब बगदादी। चलो चलो काम पे आ जाओ, काम की बात पे ले लो इनको। बहुत देर साबित कर रहे हैं अनवर भाई। हाँ क्या बात, एक मजलिस कब साबित कर रहे हैं? छोड़ दो अब, क़यामत के दिन आपका गला पकड़ूंगा अनवर भाई। एक मजलिस नहीं बताए जी नहीं, आप गला पकड़ लेना इंशाल्लाह, और अल्लाह के फरिश्ते गवाह लिख भी रहे हैं वो। जी अगर हमने एक मजलिस की हदीस ना दी हो, ना साबित किया हो, आपने खुद ना माना हो। जी जी आवाज आ रही है? हाँ अगर जी इन्होंने जी खुद ना माना हो तो इंशाल्लाह ये क़यामत के दिन गला पकड़ लेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल उसका इंसाफ इंशाल्लाह। देखिए हम भी अल्लाह के दरबार में ही चाहते हैं, असल इंसाफ वही होगा भी। जी फतवाबाजी तो ये कर लेंगे यहाँ पर, ये इमाम साहब को बेशक सबसे बड़ा मुहद्दिस भी साबित कर देंगे अपनी ज़बान से। बेशक बेशक बेशक। सबसे बड़ी मुहद्दिस के बारे में इमाम इब्न अबी शैबा ने इतना बड़ा बाब बांधा। मौजूद है गए ये, मुझे लगता है फारिग हुए हैं। नहीं है, ये है भी है। इमरान भाई बोलो कुछ तो भी। इमरान भाई नहीं गए हैं, मुझे लग रहा है चले गए, कटने की आवाज जैसी लगी थी मुझे। है इमरान भाई। हाँ माशा यार मतलब साबित कब करेंगे? चल सुनो फिर, सुनो सुनो हेलो सुनो आप अनवर भाई आ रही आवाज? हाँ आ रही इमरान भाई, माशाल्लाह तुम लोग बोल रहे नहीं यार, कुछ जल्दी सुन ले रहे। नहीं रिकॉर्डिंग में है इंशाल्लाह। वो किसकी आवाज नहीं आ रही थी, वो आप बेफिक्र रहे रिजवान भाई एक बात बोलो। हाँ भाई बोलो, एक बात बोलो प्लीज। हाँ, एक बात बोलते हैं करके एक मजलिस का जिक्र दिखाओ ना भैया। सुनो, एक मजलिस का जिक्र सही मुस्लिम की रिवायत में मौजूद है। एक मजलिस का जिक्र है ना भैया, क्योंकि 3 मजलिस वाले में तो किसी का कसम खाओ, कसम खाओ वल्लाह वो एक मजलिस वाली ही रिवायत है। नहीं एक मजलिस का है बोले ना जिक्र भैया, बोल कसम क्या खाया क्या अनवर भाई? जी वल्लाह एक मजलिस वाली ही रिवायत है, मैं तो कह रहा हूँ ना। बिल्कुल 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 उसमें अल्फाज की कसम खा लिया मैंने। एक मजलिस है वल्लाह एक मजलिस वाली ही वो रिवायत है, एक मजलिस की रिवायत वाली ही। एक मजलिस का जिक्र है क्या? आप पूछ रहे हो एक मजलिस का जिक्र है क्या उसमें? अरे मेरे भाई तो कितनी मजलिस का जिक्र है आप बता देना, 3 मजलिस की जिक्र है। अरे अल्लाह के बंदे एक मेरे को सही एक हदीस, एक तो भी हदीस है तो दियो आप अनवर भाई, सही सही हो, उसमें डाउटफुल ना हो, जरा ना हो, उसमें इख्तलाफ ना हो। एक हदीस बता दो जिसमें एक मजलिस का जिक्र हो, उसमें 3 को एक कहा हो, तो अल्लाह के नबी का फरमान बताओ, नबी का फरमान होना। मेरे भाई अगर 3 मजलिस की तलाक को भी 3 नहीं माना जाएगा तो उस जमाने में तलाक कैसे दी जाती थी? फिर तो तलाक ही नहीं दी जाएगी ना। एक मजलिस की 3 तलाक को तुम एक कहते हो तो वो एक हदीस बता दो ना। चलो एक छोटा सा मसला सही मुस्लिम की, चलो थोड़ी देर के लिए मान ले, थोड़ी देर के लिए ये मान ले
انور بھائی تھوڑی دیر کے لیے یہ ہم مان لیں، عمران بھی تو سنو، بہت بہت پیاری بات مجلس نہیں دکھا سک رہے کیوں ایسا انور بھائی؟ تھوڑی دیر کے لیے ہم عمران بھائی کہاں بتا رہے؟ سنو بول رہے ہوتی بول رہے انہوں سنو، ہے نہیں میں آپ کی بات اب مانوں گا، فرق ہے ان کی بات میں، ہوتی میں ہے میں فرق ہے. سن لینا میرے بھائی، تھوڑی دیر کے لیے ہم ان کی انور بات بھائی انہوں بول رہے ہوتی ہے میں فرق ہے. عمران بھی صاحب سنو، تم کچھ تو بول رہے، سنو سمجھ میں آ گا تو بہت اچھی بات بولنے والا ہوں، بہت اچھی بات بولنے والے، سنو جھگڑا نہیں کرنا. غیر مخلص ٹائم ویسٹ کروا میرا. نہیں ارے تیرے نہیں بولنا، سنو تھوڑی دیر کے لیے یہ بات میں عمران بھائی کی بات تھوڑی دیر کے لیے مان رہا ہوں. جی عمران بھائی کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پر ایک مجلس کا ذکر نہیں ہے، یعنی وہ ایک مجلس والی نہیں ہے، یہی کہنا چاہتے ہیں نا عمران بھائی؟ چلو میں ان کی بات مان رہا ہوں کہ وہ ایک مجلس والی بات نہیں ہے تھوڑی دیر کے لیے، ٹھیک ہے نا؟ اب ایک مجلس والی نہیں ہے، اس کا مطلب کتنے مجلس والی ہوئی اپنے انور بھائی؟ 3 مجلس والی ہوئی نا پھر تو. 3 مجلس. ایک مجلس والی وہ روایت نہیں ہے، وہ روایت ہوئی 3 مجلس والی. دیکھو نہ وہ دلیل تمہاری بناؤ نہ ہماری دلیل کو، دلیل کو رکھو. جو چیز واضح نہیں ہے، جو یعنی انور بھائی کیا میننگ نکل رہا ہے اس حدیث کا؟ اس کو سائڈ میں، اس حدیث کا یہ میننگ نکل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 3 مجلس کی 3 طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی نا. بالکل. اب یہ ہم کو بتا دیں کہ پھر طلاق کیسی دی جاتی تھی؟ 3 مجلس کی 3 طلاقیں بھی اگر ایک شمار ہو رہی ہے تو کیا 9 مجلس کی 3 طلاقیں 3 شمار ہوگی؟ پھر 3 کر کے مطلب ایک مجلس کی 3 طلاق ایک، پھر اور 3 مجلس کی 3 طلاق ایک، یعنی 9 مجلسوں میں طلاق دی جاتی تھی. اس کا مطلب یہ کہنا چاہتے ہیں، یہی تو میننگ نکل رہا ہے. صحیح بات. مطلب کوئی شخص اگر اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہے تو کم سے کم اسے 9 مجلس میں طلاق دینی پڑتی تھی. بالکل. اگر ہمارا والا میننگ ہٹا دیا جائے تو یہی بچ رہا ہے نا. بالکل بے شک. تو یہ تو کوئی میننگ کوئی قبول ہی نہیں کرے گا، یہ خود قبول نہیں کریں گے. میں بولتا ہوں تو میرے بھائی گھوم پھر کے آپ کو ایک مجلس والا ہی لینا پڑے گا انسانوں کو. گھوم پھر کے آپ 3 کو. طلاق کے بعد بھی رجوع کا اختیار تھا. جب یہ طلاق مرتان نازل ہوئی تو یہ 3 طلاق کے بعد رجوع کا اختیار ختم ہو گیا. یہ دیکھو نیا پوائنٹ کچھ لائے کیا؟ پھر لائے کیا؟ ارے بالکل لائے عمران بھائی. پھر ایک بار ریپیٹ ماشاء اللہ. کیا لائے پھر؟ کچھ لائے کیا؟ پہلی بات ایک انور بھائی صحیح مسلم کا تو کلیئر کر دیا بہت اچھے سے میں نے. ارے ایسا ستے میں اب کوئی آیت لے کے آئے مرتين والی. چل آ جاؤ. ہاں ماشاء اللہ. ہاں طلاق. آپ یہ بتائیے، ایک بات بتائیے، یہ طلاق قرآن کی آیت اترنے سے پہلے تھی کہتے یہ مرتين آیت اترنے سے پہلے کا عمل تھا کہتے یہ نیا مغالطہ. یہ طلاق مرتين اترنے سے پہلے کا مغالطہ ہے. پہلے کا عمل تھا کہتے یہ جو طلاق مرتين والی آیت اتری نا اس سے پہلے کا تھا کہتے یہ نیا ارے اب تم کو نہیں پڑھے تم کچھ بھی سنو. میں بولتا سورہ بقرہ میں آپ پڑھے ہوں گے، پڑھے آپ کیا پڑھے؟ ہاں بتائیں آپ. دیکھیے آپ آیت بھی دیں، آپ کو چھوٹ ہے ابھی، بولے پھر اسے رجوع کر لینا تھا. ہیلو کیا؟ ہاں بولے جون بھائی. ہاں بولے نا. ہاں آپ سن رہے آ رہی نا میری آواز آ رہی نا؟ بولے نا. ہاں انور بھائی ہے آپ؟ ہاں سن رہے ہیں. ہم تو پہلے سے رہتے ہیں. سنو اصل کیا ہے، آپ کو اصل دین کا علم کم ہے، اس وجہ سے ذرا سننا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ ہاں تو سنیے رضوان بھائی، آپ پڑھے ہوں گے شاید، میرے کو امید ہے آپ پڑھے ہوں گے. نہیں پڑھے تو جا کے پڑھ لو. صحیح مسلم پہ تو جھوٹ بولا ہے، 2 باب باندھا ہے نا امام نووی نے. اس کا جنازہ انشاءاللہ میں نکالوں گا، وہ تو میں اسکین لے کے رہوں گا. ایک تو پڑھتے ڈھونڈ کے بیٹھا ہوں میں. سرکار درد کرنے آتے تم لوگ. بولو. ارے وہ طلاق مرتين والی بتاؤ نا، اس سے پہلے کا تھا کہتے مسلم کا واقعہ. جو مسلم شریف 229 وہی اس پر انور بھائی وہی آیت پہ. اچھا آئیے. ہاں اسی کی تفسیر بتا رہا ہوں میں، اسی کی 229 والی. ماشاء اللہ مخلدہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تفسیر کون سی تفسیر بیان کرنے لگے؟ تفسیر ابن کثیر پڑھو آپ. ماشاء اللہ. ہاں تفسیر ابن کثیر. تفسیر ابن کثیر میں کہ انسان جو ہے 3 طلاق دیتا، پہلے طلاق دیتا، رجوع کرتا، طلاق دیتا، رجوع کرتا، جیسا اس کے عدت کے قریب دن آتے پھر رجوع کر لیتا تھا. پھر اسی طرح ان گنت بولتا تھا کہ میں طلاق تیرے کو جو ہے باہر بھی نہیں جانے دوں گا، جیسا قریب موقع آتا پھر رجوع کر لیتا تھا. طلاق دیتا تھا، پھر جیسا
وہ طلاق سے باہر نہیں نکلنے دیتا تھا، پھر رجوع کر لیتا تھا۔ تو اس طرح سے ہوتا تھا۔ تو امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، اور نبی تک وہ امی عائشہ رضی اللہ بات پہنچاتے کہ ایک شخص ایسا کر رہا ہے، تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ اب انسان کو صرف 2 طلاق دینے کا اختیار ہے۔ کتنے صاحب؟ 2 کتنے دینا ہے؟ 2 کتنے دینا ہے؟ 2 ہاں 2 دینا ہے۔ اب 2 سے اب انسان کی بیوی اس کے نکاح میں آ سکتی، تیسرے یا تیسری طلاق دے تو اس کے لیے بیوی اس کے لیے حلال نہیں رہیں گی، ہے نا؟ قرآن کہتی ہے۔ اچھا ہم بہت بہترین، دیکھو انور بھائی ماشاء اللہ بہت بہترین بہت بہترین بات ماشاء اللہ آپ نے کر تو دی۔ اب یہ طلاق کا جو سلسلہ تھا پہلے جو تعداد تھی، انگنت لوگ طلاقیں دیتے تھے، کوئی کاؤنٹنگ اسلام میں کوئی تعداد نہیں تھی کہ کتنی طلاق دی تو کتنی بیوی کو جو ہے رکھ سکتے شان نزول سے ہی ہمارا مسئلہ ثابت ہو جا رہا ہے الحمدللہ۔ اب دیکھو، اب وہی بات کو ہم اگر یہ لائیں گے، یہ روایت کون سی؟ حضرت ابو کی کہ انسان 3 طلاق کے بعد بھی رجوع کا اختیار رکھتا تھا، لیکن جب یہ آیت نازل ہوئی تو منسوخ ہو گیا وہ عمل، 3 طلاق کے بعد رجوع وہ عمل برابر۔ تو یہ وہ جو چیز تم تو ہم بھی 3 کو مانتے 1 ہیں۔ بولتے تھے نا، نہیں یہ سنو وہ چیز جو ہے نا، سنو 3 کو جو تھا یہی سمجھ گئی کیا انور بھائی آواز ان کی؟ نہیں آ رہی جا رہی آواز میرے کو۔ انور بھائی آ گئی آواز؟ اب بولو تو چلو ریپیٹ کرو اپنا۔ آپ پوری بات رکھو، بیچ میں نہیں تو بولنا۔ میں یہ بولتا تھا جو 3 کو 1 سمجھتے تھے، ایک بات بولو، ہلو آ رہی آواز؟ آ رہی چلن دو ہیلو چلنے تو میرے بھائی۔ بولو عمران جو بھائی۔ 3 کو 1 سمجھتے تھے، ہاں جو 3 کو 1 سمجھتے تھے، تو وہ 1 سمجھتے تھے کہ وہ زمانے کی باتیں ہیں جو ان کے پاس جو کوئی تعداد نہیں تھی۔ جب یہ طلاق مرتان نازل ہوئی تو یہاں تعداد حد نافذ ہو گئی اللہ کی جانب سے کہ انسان کو 2 ہی طلاق دینے کا اختیار ہے۔ اب کوئی بندہ 3 کو 1 سمجھے گا یا 3 کو کچھ بھی نہیں سمجھے گا تو وہ یہ قرآن کی آیت آنے کے بعد تو یہ چیز منسوخ ہو چکی ہے۔ جیسا متا کے تعلق سے حدیث ہے، ہم نبی کے زمانے میں، ابوبکر کے زمانے میں متا کر لیتے تھے، لیکن یہ چیز منسوخ ہو چکی تھی پہلے، نبی کے زمانے میں منسوخ ہو چکی تھی۔ ہو گئی اور بات۔ اسی طرح اہل حدیث حضرات بھی یہ کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم تھا متا منسوخ ہوگا، نہیں ہوا، اسی لیے ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ 3 طلاق کو 1 کہنے والے ان کو بھی یہ چیز منسوخ ہو چکی تھی آلریڈی۔ جب قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ انسان کو 2 ہی طلاق دینے کا اختیار، تیسری کے بعد کافی دیر بولے آپ نے، لیکن اب تو ہمیں بول لینے دے میرے بھیا، پوری بات سناؤ آپ۔ آخری بات سن لو، بولو میری پوری بات سن لو، میری عمران آخری بات سن لو۔ ہاں آخری بات چل۔ ہم یہی بولتے ہیں کہ قرآن کی آیت آ گئی کہ 3 طلاق کے بعد تعداد آ گئی، اسلام میں کتنی طلاق کے بعد بیوی کو رکھا جا سکتا، کتنی طلاق کے بعد چھوڑا جا سکتا، ٹھیک ہے، قرآن میں آ گئی، حدیث ہے، اللہ کے نبی کے سامنے 3 طلاق دے دی گئی، اللہ کے نبی نافذ بھی کر دیے، ٹھیک ہے۔ حضرت ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن مسعود، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تمام صحابہ کے متفق علیہ فیصلے ہے، ایک مجلس کی 3 طلاق کو 3 ہی کہتے تھے۔ ہو گئی بات؟ ہیلو ہو گئی؟ سنو نا، سن رہے نا؟ اوپر بول کے سوچ رہے، ارے ہو گئی نا لیکن بات۔ تو یہاں پر ہم کو یہ بات سامنے ہوگی کہ صرف حضرت عمر فاروق رضی اللہ کا فیصلہ تعبیراً نہیں تھا۔ اگر یہ آپ الگ جا رہے ہیں، آپ الگ جگہ جا رہے ہیں۔ نہیں اس آیت پر ہی میں بات کروں گا انشاءاللہ۔ آپ روایتوں پر جا رہے ہیں، آپ پہلے اس آیت کی تفسیر بتا رہا ہوں۔ نہیں لیکچر نہیں دینا ہے، لیکچر نہیں دینا ہے، نہیں بیان نہیں کرنا ہے۔ سنو نا یار، تم سنتے نہیں، بہت سن لیا نا یار، اپنا آیت کا کر دیا نا تم نے۔ اب آیت پر میں جواب دے رہا ہوں انور بھائی۔ انہوں نے جو شان نزول انہوں نے شان نزول کیا بتایا؟ شان نزول یہ بتایا کہ پہلے جو حال تھا صحابہ کا، جی ابن کثیر کے تعلق سے، کہ وہ 1 طلاق دیا کرتے تھے، جی پھر عدت سے پہلے رجوع کر لیا کرتے تھے۔ بالکل۔ کتنی دیا کرتے تھے؟ 1 دیا کرتے تھے۔ جی اس کے بعد ایک وقت لمبا گزرتا تھا، پھر رجوع کر لیا کرتے تھے۔ پھر وہ 1 دیا کرتے تھے، پھر ایک لمبا وقفہ چلتا تھا، اس کو عدت کرتے، پھر رجوع کر لیا کرتے تھے۔ بالکل۔ تو وہ لوگ ایک کھلواڑ جیسا معاملہ۔ ہاں ہیلو بھائی میرے پہ جھوٹ باندھ رہے آپ بول دیں، چلے میرے الفاظ میں غلطی ہو رہی ہے، آپ بتا دیں کیا تھا۔ جی لمبا جو وقفہ بول رہے ہیں آپ، وہ نہیں تھا۔ عدت کا وقفہ کتنا ہوتا ہے؟ اور محدثین کہتے ہیں، عدت کا وقفہ کتنا ہوتا ہے؟ اس وقت اسلام میں تعداد مقرر نہیں تھی۔ عدت کے وقفے سے مراد کیا لیے آپ؟ جو کہہ رہے تھے عدت کا وقفہ، اس سے کیا مراد تھا؟ کتنا وقت مراد تھا؟
جی عدت کا وقفہ جو آپ کہہ رہے تھے اس سے کتنا دن یا کتنا مہینہ کیا مراد اس تھا؟ وقت کی جو بھی عدت تھی، جب اس وقت وہ پھر زمانے بھی میں پھر اس بھی وقت پھر بھی کچھ چھوٹا کم سے جی کم کتنا لے سکتے ہیں اس کو عدت کا وقفہ؟ عمران بھائی عدت کا وقفہ کم جی سے جی کم کتنا، جیسے میں نے لمبا وقفہ یا لمبی نہیں بات کی، چلو انور بھائی چلو اس کو ایک دن لے لیتے ہیں ہم، ہاں ایک دن لے کم سے کم عدت کا وقفہ، چلو انہوں نے کہا لمبا مت بولو، ایک دن لے لیتے ہیں، یعنی عدت کا وقفہ چلو ایک دن تھا اس وقت، کم سے کم لے رہا ہوں، ہاں ایک لینے دن کو بھی تو کہیں کو مہینہ بولتے بھر بھی تھے لے یار، سکتے ہیں، وہ چیز کہیں کو بولتے، ایک دن بھی کیوں بولتے تم؟ اسی دن پھر بولو عدت کا وقفہ۔ نہیں وہ بھی ارے جو ہے وہ بولو، تم اسی دن ایک دن کیا ہے 14 وہاں پر، دن 20 کیا دن ہے کیوں پھر وہاں بولتے؟ پر، کیا ہے وہاں پر؟ وہاں پر صرف یہ ہے کہ عورتوں کو سزایا جاتا تھا، لوگ طلاق دیتے تھے پھر رجوع جواب کرتے تھے، سمجھ طلاق گئے ہیں آپ، دیتے تھے لگ رہا ہے رجوع مجھے کرتے تھے۔ عدت کا وقفہ اسی سے جواب سمجھ گئے ہیں لگ رہا ہے، بہت ٹھیک ہے، اس بہترین میں بات۔ وہ بھی بات ثابت ہو رہی نا، تم جو بول رہے کہ عمران بھائی تم اب تھوڑی مجھے دیر کے بولنے لیے دیں، مان اب لو، مجھے تو اب پھر اب تم نہیں، جو مت ہے کچھ مت اگر مانے، تمہارے اب بقول کچھ مت تین، مانے، ارے اب نہیں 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 خالی چلو سنیں میری۔ چلو، تمہارا بھی تو موقف اس میں ہو رہا نا، کلیئر ہو رہا نا، تم اگر ارے میرے تو مطابق بولنے اس کو دو نا تین کو پھر تین یار، مانو تو بولنے نو نہیں ہوتے۔ دے رہے۔ کیا مسئلہ ارے یار خالی تم قرآن کی آیت بولے، اب اس کا تفسیر کتنا سنیں گے وقت، نہیں؟ کتنا لمبا وقفہ دیے ان کو بولنے کے لیے یار، تو پھر بھی یہ شانت نہیں یار ہو رہے، تم سالا ہم سمجھ بیچ رہے میں کیوں بول۔ نہیں پھر؟ انور بھائی اتنے دلائل دے رہا ہوں میں، قرآن سے دے رہا ہوں، حدیث سے دے رہا ہوں، پھر ارے بھی کیوں یار نہیں وہ سمجھ رہے؟ دلائل، دلائل لے لنا، وہ آدھا گھنٹہ ہو آپ گیا ہی کے ابھی خلاف تمہارے۔ جا رہے، وہ دلائل وہ آپ ہی کے اچھا خلاف، ایک ابھی وہی تو سنو میں نا ثابت کر انور رہا بھائی، ہوں۔ انور بھائی ایک بات بولوں میں، انور عرفان بھائی واللہ بھائی، میں بتا رضوان بھائی دیا، تم بندہ بولو اگر ابھی۔ ایک مجلس کی تین ایک ہوتی ہے بلکہ بتا دیا میرے کو، ارے ٹھہرو ٹھیک نا ہے، یارو، ایک پہلے تم صحیح جو صحیح قرآن ہے، پہ تبصرہ کرے وہ تو لے لو نا جواب۔ انور سنو بھائی جواب نہیں انور، لیتے اب کیا میں بول رہا عمران ہوں، بھائی؟ جی بولیے۔ اب انہوں نے جو مثال ٹھیک ہے، دی میں تھی، میرا کام تھوڑا آپ جا رہا ہوں، میں ابھی آج ذرا اور جا رہا بھاگ ہوں رہا تھوڑا، مخلص، بھاگ وہ رہا کیا؟ تفسیر ابن کثیر اٹھا کر دیکھ لو، غیر مقلدوں، ریکارڈنگ چالو بھاگ رہا رہنے دینا، بھاگ رہا۔ بھاگنے دو، بہت بھاگنے دو، ہاں ریکارڈنگ چالو ٹائم ویسٹ رکھنا، کر رہا ہے۔ بھاگنے دو، جی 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 میں بھاگ بول رہا دیتا ہوں غیر آخر میں، مقلد ٹائم ویسٹ کر رہا بولیے ہے۔ بولیے شیخ بھاگنے بولیے دو۔ انور آپ، بھائی ایک بولیے۔ مجلس کا جو ذکر تم لے کے آ لو، حدیث مخلص بھاگ رضوان بھائی، رہا ہے۔ میں کبھی بھی بولیے وہ وقت عرفان دینے کے بھائی، لیے تیار ہوں۔ رضوان بھائی شروع کرو تم۔ اچھا ایک مجلس کی حدیث سناتے، قرآن رضوان کی بھائی، آیت جو انہوں نے ایک پیش مجلس کی کی کہ حدیث پہلے سناتے، جو ہے لوگ جی ایک نہیں طلاق رضوان دیتے بھائی اب تھے، میں کہانیاں نہیں سنتا عدت سے ہوں، ایک پہلے مجلس کی رجوع حدیث کر سنا لیا رہے نہیں کرتے سنا تھے، رہے، ٹھیک ہے نا، جی جی ایک جی جی ایک طلاق مجلس دیتے کی تھے، حدیث عدت سنا سے رہے نہیں پہلے سنا رجوع رہے، کر لیا کرتے تھے، تو جی انہوں جی نے حضرت کہا میں کہ کیا بعد بول میں رہی قرآن کی آیت نازل ہو گئی انور بھائی، جس میں جی طلاق مرتان کہا ہے کہ 2 ہی بار رجوع کر سکتے ہو، جی تیسری جی بار بڑے بیوی بڑے حرام ہو تھیوری جائے گی، پھینکتے رہتے، ٹھیک جی ہے نا، جی جی ارے جی یار جی وہاں پر جی جو جو آپ بول دیا نا دیکھیں وہ، گے تو وہاں پر 3 مجلسوں والی طلاق وہ لوگ دیا کرتے تھے، شانی نزول سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ مجلس بے 3 شک، مجلس میں 3 طلاقیں دینا ہے نا بالکل بالکل بھائی، بالکل۔ وہ ہاں لوگ جو تو رجوع ہاں ایک طلاق دیتے تھے رجوع کر لیا کرتے تھے ایک مجلس میں نا، پھر ایک طلاق دیتے تھے رجوع کر لیا تھے دوسری مجلس میں نا، بے تو شک۔ شان ہاں نزول تو بتا رہا ہے بھائی کہ اب یہ ایک بتاؤ، مجلس، ارے بھائی ہمارا اب مدعا ہی بولنا تو نہیں، اب ثابت ہو رہا ہے، وہی تو بتا رہا ہوں ہمارا اس مدعا آیت ہے، سے، بولیے بولیے آپ، بولیے تمہارا کیسا ہو رضوان۔ رہا؟ چلو بتاؤ، چلو بتا وہی تو بتا رہا ہوں میں انور بھائی وہ، بولیں گے نہیں، آپ ہاں بولنے دو، میں کوئی نہیں ثابت بولے گا، کرتا ہوں، بولو، انہوں نے آپ بولو، کہا کہ اس کے شان ہاں نزول یہ تھا کہ پہلے لوگ ایک طلاق دیا کرتے تھے، پھر عدت سے پہلے رجوع کر لیا کرتے تھے، ہاں پھر ایک طلاق دیا کرتے تھے، پھر 10 سے مطلب کوئی تعداد گنتی مقرر نہیں تھی، سمجھو کہ 10 بار طلاقیں دیا کرتے تھے، 10 بار رجوع کر لیا کرتے تھے، ہاں رائٹ، تو بولو، 10 طلاقیں یعنی 10 رجوع، یعنی ایک مجلس میں ایک طلاق دے گا، اگر اس کو ہم مان لے کہ طلاق حدیث ہو گئی چھوڑو، تو ایک ہی تم جو رجوع، بول رہے ہیں نا، تم وہی رکو بات میں کیوں کر رہے ہو؟ نہیں وہی تم بات بول رہا ہوں میں، تو ہاں انور وہی بھائی بات یہاں بول سے رہے ہو، ہاں سنو وہی بات تم بول رہا ہوں عدت میں، میں بول رہے ہیں نا تم، عدت کیا عدت، ہاں خیر یار ایک تم عدت بولنے میں دو ایک تو بول رہے ہیں نا چپ طلاق، پڑ جاؤ تم۔ ارے اللہ کے بندے جو آپ نے بولا تھا وہی دوہرا رہا ہوں، ایک طلاق وہ لوگ کیا دیا دولت ہے؟ کرتے تھے، پھر عدت سے پہلے رجوع کر لیا کرتے تھے، یہی تو آپ کہہ رہے ہاں تھے تو نا، کتنے ہوئے؟ ہاں کتنا بولو، بھی لے لو عدت، میں تو ایک دن لے رہا تھا، اس کو بھی لینے نہیں دیا آپ نے تو اچھا آپ کتنے کہہ رہے؟ جبکہ عدت چلو کم سے کم ہم لے لیتے ہیں، ایک حیض لے لیتے ہیں، یا ہاں 15-20 دن رکو لے رکو، لیں، جو بھی آپ میں نے آپ کو مطلب چھوٹ دی تھی، میں تو آپ قید ہی نہیں لگا رہا تھا، ہاں تو ایک بولو، عدت سے مراد انور بھائی ایک دن لے لیتے ہیں، یعنی ایک جی بیوی کو آج کسی نے آج ایک طلاق دیا، جی کل رجوع کر لیا، بولو بھائی جلدی جلدی بولو تم، پرسوں پھر طلاق دیا، جی اس جی کے جلدی بعد جلدی ایک بولو، دن بعد پھر رجوع کر لیا، پھر جی ایک جی طلاق دیا، پھر رجوع کر لیا، جی تو یہ 3 مجلسوں میں 3 طلاقیں اس نے دی، جی جی تو اسی طرح وہ سمجھیے کہ ہزاروں لاکھوں یا سینکڑوں طلاقیں دیتے تھے، وہ لوگ رجوع کر لیا کرتے تھے، ہاں جی پھر جی قرآن کی آیت نازل ہوئی الطلاق ہاں مرتان، کہ یہ جو ہاں، کیا ہے طلاق تمہارا، ہے آیت وہ پڑھو، ہاں طلاق جو ہے، یہ جو طریقہ تم اختیار کرتے ہو کہ رجوع کر لیتے ہو طلاق دینے کے بعد، یہ 2 ہی بار ہے، ہاں تیسری بار تمہیں رجوع کا دروازہ بند ہو جائے گا، جی جی اچھا ٹھیک ہے،
تو یہاں سے ہاں۔ اس دلیل سے یہ بات ثابت ہو رہی تھی کہ وہ لوگ جو ایک مجلس میں طلاق دینے کے بعد ایک رجوع کر لیا کرتے تھے، پھر ایک طلاق دیتے تھے، پھر رجوع کر لیا کرتے تھے، اس کو یہاں پر 3 ہی کر دیا گیا کہ 2 بار رجوع کر سکتے ہو، تیسری بار حرام ہو جائے گی۔ تو یہاں 3 مجلس کی جو طلاق ثابت ہو رہی ہے کہ طلاق جو 3 مجلس میں دی جائے گی، ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ 3 مجلس میں طلاق دی جائے گی، آپ کہتے ہیں کہ ایک ہی مجلس میں تینوں طلاق دے کے فارغ کرنا ہے، وہ تو دلیل ہی نہیں بن رہی ہے، تو ہماری دلیل بن رہی ہے، وہی تو میں کہہ رہا ہوں کب سے، شان نزول دیکھ لیں آپ اس کا۔ ہاں میں بولوں، اب آپ بولیں ماشاء اللہ۔ ہاں اب میں بولتا ہوں، آپ اپنے خلاف ہم نے دلیل کہاں دیتے پر ہیں بھی بار یہ بار۔ دعویٰ نہیں کیا کہ ایک مجلس میں 3 دے دو چلے جاؤ بول کے، ہم نے کہیں بھی دعویٰ نہیں کیا۔ ایک مجلس میں 3 دے دو تم ثابت چلے کر جاؤ، رہے، یہ دعویٰ آپ ایک کا نہیں ہے مجلس نا۔ کی 3 ایک ہوتی تھی نبی کے زمانے میں، ابو بکر کے زمانے میں 3 ایک ہوتی تھی، مطلب ہاں اس زمانے میں، جبکہ تم خود بول رہے کہ اس زمانے میں 3 کوئی بھی نہیں دیتا تھا، ایک دیتا تھا۔ آپ نے تو خود یہی شان نزول پڑھ کے سنایا تھا، انور بھائی تم یہی تو کہا تھا ابھی نا، ایک مسلم دے کے شریف سے تم رجوع تو کر یہ لیا۔ ثابت کرنے چاہ رہے تھے کہ 3 ایک ہوتی بول کے، تم ابھی وہ ثابت کرنا چاہ رہے تھے نا۔ ارے ہم تو پہلے سے اس کے خلاف ہے، تم بولتے نا 3 ایک اب تو تم 3 پھر ایک ہی ہو نبی کے جاتی بول زمانے کے میں، ابو بکر کے زمانے میں یہ ساری بدعت ہوتی تھی۔ کوسی۔ ہاں 3 کیا بدعت؟ ہاں ہاں یہ کیا، 3 ایک سیکنڈ۔ ساتھ دیتے تھے، کوئی بھی صحابی طلاق دیے تو۔ ارے حنفی لوگ دیتے آج کے، وہی تو ہم سر پیٹ رہے ہیں، حنفی ارے کا بھائی طریقہ غلط ہے۔ انفی تو بعد میں ہے نا، دین تو پہلے ہاں سے ہے نا۔ ماشاء اللہ انور بھائی جزاک اللہ جی خیر، بہت رات ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے کہہ دیا کہ انفی بعد میں آئے، ٹھیک ہے نا، مسئلہ ہی ختم ہو گیا۔ جب انفی بعد میں آیا تو اس کا مسئلہ بھی بعد میں آیا۔ ارے بھائی صحابہ ایسے نہیں دیتے تھے۔ صحابہ کے منہج ارے میں ہے۔ انور بھائی بھائی کافی رات ہو صحابہ چکی ویسی تھی ماشاء اللہ۔ جی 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 بہت صحابہ اللہ نے ویسی نہیں دیکھیے دیتے تھے، آخری صحابہ الفاظ ویسی نہیں نہیں انور دیتے بھائی، تھے، آج کے 80 حنفی ہجری میں دیتے ہیں ابو ایسے۔ حنیفہ پیدا ہو گئے، ایک سیکنڈ الحمدللہ انور بھائی، صحابہ کے منہج جی کو جی انہوں نے جی جی بتایا، جی انور بھائی دیکھیے ان کے یہ منہج صحابہ الفاظ، کو ہم کو بتائے ان ہیں۔ کا یہ کہنا کہ حنفی اس وقت نہیں تھے، جی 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 یہ تو ابو مسئلہ ہی حنیفہ تو ختم بعد کر میں دے کیا رہا ہے ہے، نا، بعد میں آئے ہیں نا یہ لوگ، تو یہ تو وہ خود کہہ رہے ہیں بعد میں آئے۔ امام بخاری بھی نہیں تھے جب، ہاں امام حنفی بخاری اب بعد ادھر میں آئے امام بخاری ہیں پہ میرے بھوکیں گے یہ، امام امام بخاری کی بخاری حدیث نہیں تھی جب۔ بھڑاس نکال لیں گے ابھی یہ۔ حنفی جب بعد میں آئے ہیں تو ان کا مسئلہ بھی بعد میں آیا، بات ہی ارے ختم ہو جا رہی رضوان ہے نا۔ صاحب، بات ہی اب ختم کب تک یہ ایسے بات لفظ چلو بازیاں ٹھیک کیوں ہے، کریں ابھی گے؟ بہت رات ہو نہیں گیا۔ میں بھاگنے نہیں دوں گا، بھاگنے نہیں دوں گا، بھگوڑوں کی طرح۔ تم نے اس دعا میں کی بھی ابھی درخواست درخواست پھر ہے۔ سے ایک مجلس ثابت کر رہے تھے انور بھائی۔ ارے بھائی آپ کی تو پہلے ثابت کرو نا، جو یہ ایک مجلس میں ابھی 3 دے کے انہوں یہ بھگا رہے کہہ ہو۔ رہے تھے کہ نبی کے زمانے میں ایک دیتے تھے لوگ طلاق، الگ الگ عدت، تو پھر انہوں آپ ہاں کیسا بول دیے کہ 3؟ کیا بول دیے؟ ایک الگ الگ عدت میں دیتے تھے، دیکھو خود پھر ارے وہی ہم بھی الگ الگ کے قائل ہے، تم تو ایک جگہ دے رہے، تو پھر الگ وہ الگ بول تو ہماری ہو کیسا رہی نا۔ ثابت کر رہے ہیں آپ 3 ایک ہوتی ارے بول کے؟ ہماری ہو رہی نا، وہ تو بات ثابت، الگ الگ کہاں سے بات ہو دینا رہی 3 تین۔ ایک ہوتی؟ کون سی 3 ایک اللہ ہوتی تھی؟ ہدایت دے۔ ہاں کون سی 3 ایک ہوتی تھی؟ الگ الگ مجلس کی، ایک مجلس کی؟ وہ ایک ہی میں دیتے تھے کہ الگ الگ میں دیتے تھے؟ ارے الگ الگ دیتے تھے، تم ہی تو ابھی ہاں تو تفسیر پھر کھول کے یہی تو بنا ہم تو بھی رہے پھر کہہ رہے ہیں، ہوگا نا الگ الگ وہی الگ تو مجلس، ہمارا تو دعویٰ پہلے سے وہی ہے، تم لوگ تو 3 کو ایک کر الگ کے الگ بیٹھے ہو نا، مجلس کی 3۔ اس لیے تو حکومت ابھی سے تو جوتے سنا ہے نا کھا رہے تم ہو، سب تفسیر سے پڑھ جوتے کے۔ کھا رہے۔ نہیں یار انور بھائی، انہوں خود بولے الگ ارے الگ وہ دیتے عدت تھے میں وہ لے لوگ، لیتے تھے نا، تم تو ایک ہی بار طلاق تو دیے پھر کہ 3 قصہ ایک کیسا ختم۔ ہوئی؟ پھر وہ بولو فون نا، پہ وہ طلاق دلیل دے دو رہے اس کی۔ ہنفیاں، 3 ایک ہنفیاں کیسا فون پہ طلاق دے رہے، اب 3 ایک کیسا ہوئی وہ بولو اور انور بھائی۔ ہوتے ہی نہیں، الگ الگ عدت آنے کے بعد ہوتی نا وہ، تم تو عدت ودت کچھ بھی نہیں، کیسا بٹھائے ہوئی وہ مسئلہ بتاؤ۔ ختم، دے دیے طلاق، ہاں تم ادھر ہم ادھر بول رہے تم لوگ۔ ارے یار، بہت رات ہوگی، اب جاؤ تم سو جاؤ، تم بولیے۔ 3 ایک کب ہوئی بولو نا، ارے بھاگ رہے کہیں کو، 3 ایک آرام کب کرو، ہوئی بولو۔ آرام کرو نہیں انشاءاللہ۔ 3 ایک کیسا ہوئی؟ آج 3 ایک کیسا ہوئی یار؟ کہاں ہوئی؟ ہم بھی تو وہی بول رہے کہ 3 ایک 3 کیسا ایک ہوئی؟ نہیں کہاں ہوئی ہوئی نا، 3 ایک، پھر ایک ہی اہل ہوئی حدیث نا 3 وہ۔ ایک کئی کو بولتا پھر؟ ارے کیوں تم بولتا لوگ 3 بول ایک؟ رہے 3 ایک ہی ہوگی بول کے، ہم کہاں بول رہے؟ یہ بولو نہیں بھائی، میں نے بولو اہل حدیث بولتی ہے۔ کیا ارے تم بولتے؟ خود بھی ارے خود ہم جو ریکارڈنگ بولتے نا، رکھتا ہوں، یہ سنو ریکارڈنگ سنو رکھتا ہوں، اہل حدیث بولتے نہیں ایک بولتے۔ سیکنڈ انور کیا بھائی، بولتے ہیں لیڈی؟ ہم جو بولتے 3 نا ایک ہوتی یہ بول کے۔ خود ثابت کر رہے ہیں وہی چیز جو ہم مانتے ارے ہیں، اللہ یار کا تم ثابت بندہ کر ہے، یہ دیا یار ثابت کر رہے ہیں رضوان بیچارے۔ بھائی۔ رات بہت ہوگی نبی کے بھائی، بھگا زمانے دو میں میں پاگل کر دے رہے۔ اس میں نہیں آرام کرنے بولو، انشاءاللہ کل بات ہوگی، ہاں ٹھیک ہے۔ ہاں کل ہوگی اور کل وہ ہوگی۔ اور بھاگ رہے وہی امام نبوی بھاگ کا جو رہے ہے نا، وہ باب بھی بھیج دو، انہوں نے 2 باب بولا پورے تھا، بابا انہیں جھوٹ نکال بولا کے امام عمران بھائی نبوی تم پر، پورے بھیجو اس کے نا تمہارے، امام نبوی نہیں پر جھوٹ نہیں، پھر بولا ہم انہوں تمہارے نے۔ ابھی ابو تو سے تم لوگوں بتائیں کا گے، نہیں ابن نہیں ابی نہیں شیبہ سے بتائیں گے، تمہارے ابو سے، ہاں باپ مان کے جو واللہ رد تمہارے کرے کو اس کو۔ سمجھ میں آ رہا دین، لیکن تم ہونا بول کے گمراہ ہونا چاہ رہے اور کچھ بھی نہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیکھو بات